अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे। अमीन सुम्मा अमीन या रब्बुल आलमीन। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है क्योंकि मामू की बातों का मैं जवाब देने वाली हूँ, क्योंकि मामू को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है रिएक्शन वालों से। क्योंकि रिएक्शन वाले जब रिएक्शन करते हैं तो किसी के हक़ में वो नहीं होते। जब रिएक्शन कर रहे होते हैं, अगर किसी के साथ दोस्ती भी है तो उसको भी अगर गलत समझो तो उसको पे भी बात करो। लेकिन जो बात यहाँ पर मामू बकवास कर रहे हैं ना, वो मामू का सरासर कसूर है। इसमें साजिदा का नहीं है, बल्कि इसमें सरासर कसूर मामू का है। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है। ये कमेंट भी मैंने पिन किया हुआ है, आपने ये भी पढ़ना है, इन भाई का कमेंट। और वीडियो को आप लोगों ने शेयर भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे आप लोगों ने प्रेस कर देना है। तो मामू ने ये कहा है कि सबसे पहले मैं रिएक्शन के हवाले से मामू को ये जवाब देना चाहूँगी कि मामू ने कहा है कि इंडिया वाले जो हैं वो जब रिएक्शन किसी पे करते हैं तो पाकिस्तानी जो इस्लामिक वीडियो होती हैं वो लगा के उस पर रिएक्शन करते हैं। कभी किसी की गरस्ती पर उन्होंने रिएक्शन नहीं किया। तो मामू, आप लोग जब इस तरह के गंदे काम कर रहे हो, इस तरह के गंदे करतूत कर रहे हो, किसी के निकाह में होते हुए उसकी इज्जत, उसकी बीवी को जब गलत नज़रों से आप देखते थे, जब आप जाते थे अंडिन सीमा के घर और अपनी नज़रों में वो खन्नास, वो फतूर, वो गंदगी भर कर आप उनके घर जिस गलत इरादे से जाते थे, अगर कोई और बंदा होता, ये गरीब लोग ना होते और कोई बंदा होता ना, तो जब तुम उनकी औरत पर नज़र रखे हुए थे, गलत इरादे से उसके घर जाते थे, तो फिर जो तुम्हारा सीना है ना जिसको तान के जाते थे, उसी पे ना 8-10 ब्रस्ट वो लगाते, तब तुम्हें पता चलता कि वाकई ना किसी शरीफ इंसान की बीवी पर गंदी नज़र रखने का क्या नतीजा होता है। एक सिस्टर ने मुझे कहा था, आज मुझे मैसेज आया था इंस्टा पे, इन्होंने कहा था कि सिस्टर आपने बात करनी है कि इसके दांत देखो, और जो बंदा चर्स पीता है, शायद इसकी वीडियो में भी कमेंट है, तो जो बंदा चर्स पीता है उसके दांत इस तरह के होते हैं, और ये बहुत ही क्या नाम है, जवारी और नशेई बंदा है। तो ये बात उन्होंने बिल्कुल ठीक की है, क्योंकि ये सिगरेट भी पीता है और ये बंदा जो है ना, ये ऐसे हर किसी के कामों में, गंदे कामों में मुलव्वस है। इसके ज़्यादा मैं आप लोगों से कुछ ही नहीं कह सकती। लेकिन इस मामू को ये कहूँगी कि कहता है कि हराम खोर मर्द या औरत हो और वो घर की बात बाहर नहीं करते। तो तुमने जो किया, जो साबरा ने किया, वो कौन कहता है कि बड़ा नेक काम था? ऐसे करते ना जब तुम उनके घर में जाते होते थे, जब तुम्हें समाविया ने देखा था कि हमारे घर में कोई खलाई मखलूक आती है, उसने तो ये नहीं कहा था कि हमारे घर में खलाई मखलूक आती है, बल्कि उसकी माँ ने उसको डराया था कि बेटा आपने उठना नहीं है अपनी चारपाई से, हमारे घर में कोई खलाई मखलूक आती है। तो इसके बाद जब उसने कुछ ऐसा देखा समाविया ने, तो समाविया के 14 तबक रोशन हो गए और वो बच्ची अपने ज़हनी तवाज़न एक किस्म का खो बैठी। तब उसकी माँ दम दरूद के लिए उसको कारी साहब, जो उसको मौलवी, हम लोग मौलवी कहते हैं ना, वो मोबली कहती है, उसके पास ले लेके फिरती थी, मस्जिद में जाती थी, उधर लेके फिरती थी। तो उसके बाद उस बच्ची ने ना अपनी माँ से नफ़रत करना शुरू कर दी, क्योंकि कोई बच्चे भी अपने बाप की जगह किसी और मर्द को अपनी माँ के साथ दिखता हुआ बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। फिर ये इसकी वीडियो का टाइटल था कि हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं और हम सदा साथ रहेंगे, क्योंकि तुम कर भी क्या सकते हो, तुम्हें अहलियत ही क्या है करने की। ये जो तुम औरत, ये टेढ़े दांतों वाली, जिसके बार बार लोग कमेंट कर रहे हैं वीडियो में कि आप ऐसा करें मामू कि इस साबरा के दांत तो आप इसके सही करवाएं ना। एक इसका दांत टूटा हुआ है और दूसरा इसका दांत इतना लंबा है, उसके मतलब ये कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा है, क्योंकि 2-3 चैनल ये बंदा चला रहा है। इसके बाद टिकटॉक पे उसको बैठा देता है। साबरा की इतनी जरूरत नहीं है इसको कुछ कह सके। रातों को मारा मारा ये अपने दोस्तों के साथ फिरता है, वहाँ पे जाके जो काम धंधा ये करते हैं, जो इसकी आदत है, जो इसकी आदत कभी मरते दम तक नहीं छूटेगी। रातों को दोस्तों के साथ बाज़ारों के ये उधर धक्के खाता है और वो पीछे घर में पड़ी सड़ी मरी रहती है। उसकी इतनी नहीं जरूरत कि इस बंदे को बोल सके कि तुम कहाँ जाते हो, या इसे अपना एडसन ले सके। उसकी इतनी भी नहीं है जरूरत कि वो अपने एटीएम से, एटीएम तो वो नहीं यूज़ कर सकती, चेकबुक से वो अपने पैसे निकलवा सके।
جب بھی پیسے آتے ہیں بچوں کے حق میں یہ کوبرا سا بیٹھا ہوا ہے اور وہ بچوں کے پیسے ہڑپ کر لیتا ہے. یہ اس انسان کی ہے خصوصیت. پھر وہ حلیم بھائی کہہ رہے ہیں کہ اپنی وائف جو ایکس وائف ہے اس کی آپ مہمانی کریں. تو بھائی کیا آپ لوگوں کے ہاں ایسا ہوتا ہے؟ مجھے ان بھائی سے اور کوئی بھی ایسی دشمنی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے ویورز ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، میرے بھائی ہیں، لیکن ان کی باتیں مجھے بہت زیادہ بری لگی ہے کہ آپ اپنی ایکس وائف کی مہمانی کرو. کیوں؟ جو عورت طلاق یافتہ ہو جاتی ہے کسی مرد کے ساتھ، اس کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے، کیا آپ مسلمان ہیں؟ ادھر تو آپ بڑھ چڑھ کر باتیں بھائی کرتے ہیں کہ ساجدہ نے یہ کر دیا، ساجدہ نے وہ کر دیا. اس ٹائم جو آپ ساجدہ کی ویڈیوز میں کمنٹ کرتے تھے کتنی ہی زیادہ لوگ آپ کے کمنٹ کو لے کر آپ کے برخلاف ہو گئے تھے، آپ کو اتنی باتیں سناتے تھے کہ یہاں پر بہنیں بھی ویڈیو دیکھتی ہیں. آپ کے کچھ کمنٹ ایسے ہیں جو دیکھنے کے قابل بھی نہیں، پڑھنے کے قابل بھی نہیں ہوتے، لیکن آپ برابر کمنٹ کرتے تھے. آج آپ کہہ رہے ہو کہ اس کی مہمانی آپ کرو، دعوت کرو. تو اب یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہیں. ان کا جو رشتہ تھا وہ میاں بیوی والا رشتہ تھا. آپ کیا اس کے دونوں کو دکھانا چاہتے ہو، صابرہ کو اور صابر بھائی کو کیا دکھانا چاہتے ہو آپ کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح کی پھر غلطیاں جو بھی ہیں وہ ایکسیپٹ کر لی جاتی ہیں؟ پھر ایک ہی جگہ محرم اور نامحرم بیٹھ کے کھانے بھی کھا سکتے ہیں. بہت افسوس کی بات ہے، بہت زیادہ افسوس کی بات ہے. آپ کی نظر میں آج صابرہ اچھی ہو گئی ہے. آپ کہہ رہے ہو کہ ریئیکشن والے جو ریئیکشن دیتے ہیں وہ ان کے خلاف غلط ہوتا ہے. آپ ریئیکشن دیا کرو تو اس طرح کا نہ ریئیکشن دیا کرو. کیا ان کو پھولوں کے ہار پہنائیں؟ آپ ساجدہ سے تو نکاح نامہ کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ وہ ساجدہ جو ہے نا وہ اپنا نکاح نامہ دکھائے، لیکن آپ صابرہ سے کیوں نہیں کر رہے؟ جاوید اگر آپ کی اتنی بات مانتا ہے کہ آپ کے کہنے پر وہ ویڈیو بنا سکتا ہے، آپ کے کہنے پر وہ ویڈیو کے سٹارٹنگ میں بات کر سکتا ہے، آپ کے کہنے پر جاوید اپنا پروف نہیں دکھا سکتا، پھر تو آپ بھی جو ہے نا جاوید کو راضی نہیں کر سکے. اتنی اپریشیٹ کرنے کا کیا فائدہ بھائی؟ اگر فائدہ ہے سچے پکے مسلمان آپ بنو اور اس کو بولو کہ اپنا نکاح نامہ دکھائے، اپنی خلا کے وہ ڈگری دکھائے، اور اس کے بعد جو آئی ڈی کارڈ ہے نا جو ابھی تک ندیم بھائی کے نام ہے، جس کی زوجیت میں ندیم کا نام ہے، آپ کو وہ تو دکھا دے. ریئیکشن والوں کو چھوڑو، ریئیکشن والوں کو رہنے دو. ہم جو ہیں وہ ہیں، ہمارا اللہ ہماری نیتوں کا حال جانتا ہے. آپ اس کو بولو کہ پلیز جاوید سان جس کو اتنی ادب اور احترام سے بلاتے ہو نا، آپ اس کو بولو کہ پہلے اپنا نکاح نامہ دکھاؤ. اگر نکاح نامہ نہیں دکھاؤ گے تو ریئیکشن والے کسی طرح پیچھے پڑے رہیں گے. اور آئی ڈی کارڈ دکھا دو. اگر پیچھا چھڑانا چاہتے ہو لوگوں سے، نیگیٹو لوگوں سے، نیگیٹو ریئیکشن والوں سے، تو آپ اپنا نکاح نامہ دکھاؤ. اور صابرہ کا آئی ڈی کارڈ جو آپ کے نام پر اپڈیٹ ہو چکا ہے، صابرہ کی زوجیت میں جاوید اختر کا نام آ چکا ہے، وہ دکھاؤ. اگر ثابت آپ کر سکو تو میں آپ کو اپریشیٹ کروں گی اور میں بولوں گی کہ واقعی ساجدہ غلط ہے. اور یہ بھائی جو ساجدہ کے لیے بات کرے نا وہ بات ٹھیک ہے. آپ اس کو بولو جاوید کو کہ وہ نکاح نامہ دکھائے، آئی ڈی کارڈ دکھائے اور خلا کی ڈگری دکھائے. ہماری اور اس سے کوئی بھی ڈیمانڈ نہیں ہے. ہماری صرف یہی ہے کہ یہ بندہ یہ دکھا دے. جو آگے اس طرح کی بکواس کرتے ہیں نا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میری اوپر لوگ باتیں کرتے ہیں تو تمہاری کرتوتوں کی وجہ سے باتیں کرتے ہیں. یہ جو ٹیڑھے پاؤں والی تم ڈائن لے کر آئے ہو نا، 3 بچوں کو جو ہڑپ کر کے ادھر تمہارے پاس آئی ہے، اور اس بچی کے ہم لوگوں کے کہنے پر ہی ابھی تم اس کی چپل لے کے آئے ہو. ننگے پاؤں یہ بچی پھرتی تھی. جس طرح سے تم نے اس اپنی بچی کو، جس کو تم اپنی بولتے ہو نا، گندے الفاظوں سے پکارا تھا نا، وہ ابھی بھی ادھر پروف پڑے ہوئے ہیں، ہماری ویڈیو میں پڑے ہوئے ہیں پروف. یہ جاوید آپ لوگوں کی نظر میں اچھا ہے. یہ وہ سانپ ہے نا جس نے پوری گھر ہستی کو جلا کے رکھ دیا، جس نے نگل لیا نسیمہ انڈے کے پورے گھر کو، جس نے 3 بچوں کی زندگیاں خراب کر دی. جوان ہوتی بچیوں کے سر سے ماں کا سایہ چھینا. اگر کچھ بچیاں غلط کریں گی تو وہ قصوروار یہ جاوید سانڈ ہوگا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.